मैं हूं आलिया नाज़की। आज सैदीन का अहम मौजू है। पेशावर में मदरसे से मुत्तसिल मस्जिद के अंदर धमाके में कम से कम 8 अफराद हलाक, 90 से ज्यादा जख्मी। पुलिस के मुताबिक धमाका बहुत मंसूबा बंदी से किया गया। यूरोप कोरोना वायरस की दूसरी लहर की लपेट में, पूरे बड़े अज़म में वायरस के नए हमले से बचाव की तैयारियां जारी। और मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा इसहाक डार ने बताया है कि हुकूमत पाकिस्तान की कोशिशों के बावजूद मियां नवाज शरीफ को पाकिस्तान नहीं ले जाया जा सकता। पाकिस्तान के सूबे खैबर पख्तूनख्वा के दारकूमत पेशावर में एक मदरसे से मुत्तसिल मस्जिद के अंदर होने वाले धमाके में हुक्काम के मुताबिक कम से कम 8 अफराद हलाक और 90 से ज्यादा जख्मी हुए हैं। पुलिस के मुताबिक ये धमाका पीर की सुबह पेशावर की डीर कॉलोनी में वाक़े मस्जिद और मदरसे में उस वक्त हुआ जब तदरीस का अमल जारी था। पुलिस का कहना है कि इब्तिदाई तहकीकात से लगता है कि 5 से 6 किलो धमाके खेज मवाद इस्तेमाल किया गया, जिसे एक बैग में रखा गया था। तफसील के साथ पेशावर से नामनिगार अजीजुल्लाह खान। ये मस्जिद का मेन हाल है जहां पर आज सुबह 8 से 8:30 बजे के दरमियान धमाका हुआ। उस वक्त हदीस की क्लास जारी थी और यहाँ पर जो ऐनी शाहिदीन हैं उन्होंने बताया है कि लगभग 1100 अफराद उस वक्त मौजूद थे और शेख साहब वहाँ पर मेंबर पर बैठ के दर्स दे रहे थे कि अचानक इस मकाम पर एक अचानक धमाका हुआ है। दर्स शुरू था 8:30 बजे थे, तकरीबन 8:30 बजे थे हज़रत शेख दर्स शुरू था। हदीस मुबारक का मिशकात शरीफ है, उसका दर्स शुरू था। बस हमने एक आवाज़ सुना, बस फिर सारे तलबा बाहर भागे और जिक्र शुरू की। फिर हम चंद तलबा हज़रत शेख के पास आए, हज़रत शेख महसूस लेकर मदरसे ले जाए। जो लोग यहाँ के करीबी लोग हैं उन्होंने ये बताया है कि जब धमाका हो तो वो यहाँ पर पहुंचे तो उस वक्त यहाँ पर बेशतर जो लोग थे वो खून में लथपथ पड़े थे। 5 kg TNT है एंड धमाका टाइम डिवाइस है, वेरी वेल ऑर्गेनाइज, वेरी वेल प्लान, वेल एग्जीक्यूटेड और कोई बहुत ही ऑर्गेनाइज ग्रुप लगता है और इंशाल्लाह जल्दी ट्रैक हो जाएगा। अस्पताल में बताया गया है कि वहाँ पर बड़ी तादाद में जब जख्मियों को लाया गया तो उनको वहाँ पर दाखिल किया गया। इन जख्मियों और हलाक होने वालों में बच्चे भी बड़ी तादाद में शामिल हैं और हुकूमत का ये कहना है कि जो पुलिस है वो कह रहे थे कि इस धमाके में 5 से 6 किलोग्राम तक धमाका खेज मवाद इस्तेमाल हुआ है। अजीजुल्लाह खान, BBC न्यूज, पेशावर। हमारे फेसबुक पेज पर आएं, वहां आपको वीडियो रिपोर्ट्स, तजज़िये और अहम खबरें सब मिलेंगे। पाकिस्तान और दुनिया भर से ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमें ट्विटर और इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। हमारा हैंडल है @BBC उर्दू। दरमियान अमरीका के वजीर खारजा और वजीर दिफा ने अपने इंडियन हम मनसबों से दिफाई मुज़ाकरात के लिए दिल्ली का 2 दिन का दौरा किया। बातचीत की बेशतर तवज्जो चीन पर मरकूज रही। दोनों मुल्कों ने चीन और पाकिस्तान जैसे पड़ोसी मुल्कों में अस्करी नौयत के हदफ और नक्ल हरकत पर नजर रखने के लिए सैटेलाइट इंटेलिजेंस शेयरिंग के एक अहम मुआहदे पर दस्तखत किए हैं। दिल्ली से हमारे नामनिगार शकील अख्तर की रिपोर्ट। अमेरिका के वजीर खारजा माइक पोम्पियो और वजीर दफा मार्क एस्पर ने दिल्ली में अपने हम मनसबों से सलामती और दिफाई उमूर पर मुफस्सल बातचीत की। 2+2 नाम के इस मुज़ाकरात में चीन अहम मौजू रहा। The defense ties between our two nations remain a key pillar of our overall. अमरीकी वजीर दफा मार्क एस्पर कह रहे थे कि खित्ते में चीन की तकरीबी सरगर्मियों और बढ़ती हुई जारहियत के दरमियान इंडिया और अमेरिका के दिफाई ताल्लुकात मुस्तहकम हो रहे हैं। Particularly in light of increasing aggression and destabilizing activities by China. वजीर खारजा माइक पोम्पियो ने कहा कि चीन की कम्युनिस्ट पार्टी दुनिया के लिए खतरा पैदा कर रही है। उन्होंने कहा कि चीन की जानिब से किसी भी तरह के खतरात की सूरत में अमेरिका इंडिया के साथ खड़ा है। माइक पोम्पियो कह रहे थे कि अमेरिका और इंडिया सिर्फ चीनी कम्युनिस्ट पार्टी से ही नहीं, हर तरह के खतरे का मुकाबला करने के लिए अपने ताउन और इश्तराक को मजबूत कर रहे हैं। हम साइबर खतरात में इश्तराक कर रहे हैं और हमारी बहरिया मुश्तरका मशक़ें कर रही हैं। इस मौके पर दोनों मुल्कों ने फौजों की नकल हरकत, मिसाइलों, ड्रोन और दूसरे हथियारों के इस्तेमाल के लिए
ہدف کے صحیح تعین کی غرض سے سیٹلائٹ انٹیلیجنس کے ایک اہم دفاعی معاہدے پر دستخط کیے ہیں۔ انڈیا کے قومی سلامتی کے مشیر نے گزشتہ دنوں غالباً اسی کا اشارہ کرتے ہوئے کہا تھا کہ انڈیا اب غیر ممالک میں بھی جا کر نشانہ لے گا۔ ہم یدھ تو کریں گے اور اپنی زمین پہ بھی کریں گے اور باہر بھی کریں گے، لیکن اپنے نجی سوارتھ کے لیے نہیں، پرمارتھ کے لیے کرنا پڑے گا۔ چین سے کشیدگی کے درمیان انڈیا آئندہ مہینے آسٹریلیا، جاپان اور امریکہ کی بحریہ کے ساتھ مشترکہ بحری مشقیں کرنے والا ہے۔ انڈیا اور چین کے درمیان کشیدگی فوری طور پر ختم ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ شکیل اختر، BBC نیوز، دلی۔ پیر سے یورپ میں لاکھوں لوگوں کے لیے اس ہفتے کا آغاز نئی پابندیوں کے ساتھ ہوا اور کئی یورپی ممالک میں حکومتوں نے کورونا وائرس کی دوسری لہر کو دبانے کے لیے اقدامات کرنا شروع کر دیے ہیں۔ گزشتہ چند دنوں میں پورے بر اعظم میں کووڈ-19 کے ریکارڈ کیسز سامنے آئے ہیں، لیکن کورونا وائرس کی نئی وبا صرف یورپ تک ہی محدود دکھائی نہیں دیتی۔ تفصیل بتا رہے ہیں سلیم قاضی۔ روم میں کھانے کے ساتھ نئی پابندیاں بھی۔ اب شام 6 بجے کے بعد کھانا میز پر پیش نہیں کیا جائے گا۔ افسوس ہے کہ صورتحال یہ ہو گئی ہے، ہمیں سنجیدگی سے کام لینا پڑے گا۔ اگر اوقات کی پابندی کام کرتی ہے تو ہمیں یہ قبول ہے۔ افسوس ہے لیکن ہم کیا کر سکتے ہیں۔ پابندی کا اطلاق جمز، سوئمنگ پولز اور سینما گھروں پر بھی ہوگا۔ میڈرڈ کا پلازا ڈی سانتا آنا ویران ہے۔ بارسلونا میں بھی ویرانی کا راج۔ اسپین میں دوسری مرتبہ مکمل ہنگامی حالت کا نفاذ۔ ملک بھر میں رات کا کرفیو، مختلف علاقوں میں آمد و رفت محدود اور 6 سے زیادہ افراد کے اجتماع پر پابندی۔ بالکل ضروری ہے کیونکہ لوگ سمجھتے ہی نہیں کہ وبا کتنی خطرناک ہے۔ ایک جگہ ایک پابندی ہے تو دوسری جگہ کچھ اور، پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے۔ پورے یورپ اور خاص طور پر فرانس میں کیسز میں اضافے کے بعد اقدامات میں تیزی آ گئی ہے۔ حکام جانتے ہیں کہ سردیاں آ رہی ہیں اور ویکسین ابھی تک تجرباتی مراحل میں ہے۔ یورپ سے باہر بھی مریضوں کی تعداد اچانک بڑھنا شروع ہو گئی ہے۔ اپنے کئی ساتھیوں میں کورونا کی تصدیق کے باوجود مائک پینس انتخابی مہم جاری رکھے ہوئے ہیں۔ انتخابات کا ایک بڑا متنازع موضوع بھی وبا کے خلاف ٹرمپ انتظامیہ کے اقدامات ہیں۔ کورونا وائرس چین سے آیا تھا، لیکن میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ امریکہ میں کسی بھی جگہ وبا پھیلنے سے پہلے ہی صدر ٹرمپ نے قائدانہ صلاحیت کا مظاہرہ کر دیا تھا۔ اس مہلک وائرس سے کتنے لوگ متاثر ہو رہے ہیں، ہم نے تمام ریکارڈ توڑ دیے ہیں اور یہ انتظامیہ ذمہ داری قبول کرنے میں ناکام ہو رہی ہے۔ تاہم آسٹریلیا میں شدید لاک ڈاؤن کے بعد ملک کے سب سے زیادہ متاثر ہونے والے صوبے وکٹوریا میں کوئی نیا کیس سامنے نہیں آیا ہے۔ صاف نیلگوں پانی۔ کئی ممالک اسی کوشش میں ہیں کہ کسی طرح وبا کے گدلے پانیوں سے جان چھڑا کر اس مقام تک پہنچا جائے۔ BBC اردو سروس کورونا وائرس کی عالمی وبا سے متعلق تازہ ترین خبریں اور معلومات آپ تک پہنچانے کے لیے کوشاں ہیں۔ یہ خبریں اور معلومات ہم اپنے صفحات اور سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے ذریعے اپنے سامعین اور ناظرین تک پہنچا رہے ہیں۔ اس میں نیا اضافہ موبائل فون بلیٹنز ہیں جنہیں کسی بھی جگہ اور کسی بھی وقت سننے کے لیے اپنے موبائل فون سے 447474 ملائیے۔ اس کال کی قیمت ₹3 فی منٹ ہے۔ BBC اردو کے پروگرام سیربین میں آگے چل کے دیکھیے گا مسلم لیگ کے رہنما اسحاق ڈار سے گفتگو، جس میں وہ بتائیں گے کہ میاں نواز شریف کیوں پاکستان نہیں جا سکتے۔ BBC اردو کے پروگرام سیربین میں ایک بار پھر خوش آمدید، میں ہوں عالیہ نازکی۔ پاکستان مسلم لیگ کے سینئر رہنما اور سابق وزیر اعظم نواز شریف کے قریبی ساتھی اسحاق ڈار نے BBC کو بتایا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان اور پاکستانی حکومت کی تمام تر کوششوں کے باوجود میاں نواز شریف کو برطانیہ سے پاکستان نہیں لے جایا جا سکتا۔ ان کے مطابق جب تک نواز شریف کی صحت مکمل ٹھیک نہیں ہو جاتی وہ پاکستان نہیں جائیں گے۔ BBC اردو کے ساتھ ایک خصوصی انٹرویو میں اسحاق ڈار نے یہ الزام دہرایا کہ 2018 کا الیکشن چرایا گیا اور اس کا الزام فوج کے سربراہ اور بعض دیگر اہلکاروں پر عائد ہوتا ہے۔ اسحاق ڈار سے BBC اردو کے جاوید سمرو نے بات کی۔ دیکھیں، اب تو یہ اسٹیبلش ہو چکا ہے، کریڈیبل انٹرنیشنل جو ادارے ہیں انکلوڈنگ آپ کا بھی فافن جو کہ الیکشن نیٹ ورک دنیا میں کور کرتا ہے،
कि करीबन 35 हल्के जो ऐसे थे जिसमें पीटीआई के जो विनिंग कैंडिडेट हैं उनका मार्जिन लेस देन द रिजेक्टेड वोट्स ऑफ द ओपोनेंट है, विच इज मोस्टली आवर कैंडिडेट्स। ये 24 पंजाब से हैं और 11 दूसरे सूबों से हैं। तो एक चीज तो स्टैब्लिश हो चुकी है बाय नाउ विदाउट एनी रे ऑफ डाउट कि जो 2018 का इलेक्शन था वो रिग्ड है। लेकिन वो आर्मी चीफ उसमें मुलविस थे, ये कैसे साबित होता है? देखिए, ऑब्वियसली द इंस्टीट्यूशनल जो एक मैकेनिज्म होता है, जो पूरी ओवरसाइट थी, जो आपके तमाम दुनिया के चैनल्स ने देखा कि इलेक्शन जो थे, पोलिंग बूथ जो थे, उसमें ऑब्वियसली फौज को डिप्लॉय किया गया था और ये प्री पोल रिगिंग भी थी, आपको याद होगा। उसमें काफी लोग हमारे जो इलेक्टेबल्स जिनको हम कहते हैं वो नैब का एक टूल यूज करके ब्लैकमेल करके उनको शिफ्ट किया गया पीटीआई का अराउंड 50 पीएमएलएन के इलेक्टेबल्स इन द पास्ट कोई यही नंबर बाकी सारी पार्टियों से मिला के शिफ्ट किया गया। फिर ड्यूरिंग द पोल रिगिंग जो आपके सामने है कि आरटीएस सिस्टम जो कि रिजल्ट ट्रांसमिशन सिस्टम था सपोज टू बी लाइव, उसको कई घंटे बंद कर दिया गया, हमारे पोलिंग एजेंट्स निकाल दिए गए। तो ये तो पहले डिबेट लेकिन अदालत ने मियां नवाज शरीफ को नाअहल करार दिया और केसेस जो हैं वो अदालतों में चल रहे हैं। तो आपके ख्याल में अदालतें उसकी जिम्मेदार नहीं है और चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ? नहीं, देखें, अभी तो जो क्रेडिबल इंटरव्यूज आ चुके हैं उसमें लेटेस्ट इंटरव्यूज है। देखें, मौलाना गफूर हैदरी हेड द पार्ट यानी नंबर 2 अपनी हेल्थ पोजीशन है उनकी, तो उन्होंने बताया कि जो मीटिंग हुई उनकी चीफ साहब से, उनको कहा गया कि जी इमरान खान को लाने के लिए उनको कहा गया। नाउ दिस इज रियली पेनफुल टू हेयर और हमारी हुकूमत को गिराने के लिए ऑब्वियसली या हरवाने के लिए। तो अगर 35 हमारी सीट्स ना जाती, जो हमारा जो फीडबैक थी कि पीटीआई को 80 से 85 सीट्स मिल रही थी, हमें 110 से 115 मिल रही थी। तो पोलिंग डे पे भी डिस्पाइट प्री पोल रिगिंग। लेकिन मैं भी वही आपसे पूछना चाह रहा हूं कि आर्मी चीफ या कुछ लोग इंडिविजुअल्स अगर वो इसमें मुलविस थे तो मुस्लिम लीग के साथ उनका झगड़ा क्या था? नवाज शरीफ साहब के साथ उनकी क्या दुश्मनी थी? देखिए, वो फिर आप अगर पीछे जाएंगे तो एक डॉन लीग हुई थी, अगर आपको याद हो। डॉन लीग की अपनी एक पूरी बैकग्राउंड है कि जी पाकिस्तान जब हम 2013 में आए थे तो ऑलमोस्ट पिछले उससे 10 साल पहले वो वर्चुअली ग्रे में था और उस वक्त भी ग्रे में था और वर्चुअल ब्लैक था। वी वुड हैव बीन ब्लैक अगर हम वो पूरे एक्शन ना लेते। तो हमने वो 2 साल की मेहनत करके पाकिस्तान को उसमें से निकाला और फिर व्हाइट में। फिर उसके बाद आपको याद होगा कि डॉन लीग बनी, क्योंकि उसमें था कि पाकिस्तान इज गेटिंग आइसोलेटेड, प्राइम मिनिस्टर को कोट किया गया। तो वो जो चीजें हैं वो भी एक बैकग्राउंड है। उसके बाद हमने देखा कि पाकिस्तान दोबारा ग्रे में चला गया। अगर हम उस वक्त जो कुछ हम काम करना चाहिए था या करते तो आज पाकिस्तान दोबारा ग्रे ना होता। जो नवाज शरीफ साहब के साथ मामला हुआ वो डॉन लीग की वजह से हुआ, जिसमें ये कहा के बाद पनामा हुआ। पनामा के बाद आपने देखा कि एक अकामे के ऊपर एक रेजिडेंट वीजा जिसे कहते हैं उसके ऊपर उनको आर्मी उन चीजों के लिए तैयार नहीं थी जो चाह रहे थे साहब के इम्प्लीमेंट की जाए ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए। नहीं, आई थिंक वी शुड नॉट बी ब्रिंगिंग इन आर्मी। इट्स नॉट एन आर्मी है, जैसे मैंने केस ओनली इंडिविजुअल्स जो मैटर। अच्छा, उस इंडिविजुअल को जिसके लिए आप कह रहे हैं और आर्मी चीफ को इल्जाम दिया है नवाज शरीफ साहब ने, उसकी उनके एक्सटेंशन के लिए तो फिर आपने सबने वोट दिया। देखिए, क्यों दिए फिर आपने? नहीं, इस तरह नहीं है कि किसी इंडिविजुअल का जब आप बात करते हैं, देखिए अगर आपकी एक सेटअप है, इलेक्शन उनको इन्वॉल्व किया गया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में और उसके क्रेडिबल जो एविडेंसेस हैं वो इलेक्शन चोरी हुआ, तो किसी को तो आपने मुरूदे इल्जाम ठहराना है ना, किसी के ऊपर तो वो आपने करना चाहिए, कौन जिम्मेदार है। अब उसको आप इस तरह अगर लिंकेज करेंगे तो आई थिंक ये मे बिकम कॉम्प्लिकेटेड। जहां तक इलेक्शन उनकी एक्सटेंशन का ताल्लुक है वो बेसिकली रीजनल सिक्योरिटी सिचुएशन की बात हो रही थी। अगर आप उनकी एक्सटेंशन लेटर पढ़ेंगे तो आखिरी 3 लफ्ज यही है कि ये एक्सटेंशन दी जा रही है इन व्यू ऑफ द रीजनल सिक्योरिटी सिचुएशन। अच्छा, मुझे ये बताएं कि क्या बेहतर ये होगा कि ये जो सारे मसाइल हैं वो जो भी इल्जामात या जो भी सजाएं सुनाई गई हैं किसी भी बुनियाद पे मियां साहब और आप लोग अब उनका पाकिस्तान में जाके सामना करें
تو یہ بہتر ہوگا کہ عدالتوں کی فنکشننگ نظر آئے کہ ایک انصاف ہو رہا ہے. اور ابھی وہ بھی میڈیکل وجہ سے یہاں آپ کو پتہ ہی ہے کہ ان کی ملٹیپل ایشوز ہیں. ان کا ہارٹ ہے, یہ ہے ہسٹری. ان کے 2 اوپن ہارٹ سرجریز انگلینڈ میں ہو چکی ہیں ماضی میں. ان کا سپلائی آف آکسیجن ٹو برین ہے, ان کا پلیٹلیٹس ہے. تو جب ان کو یہ تینوں چیزیں ان کی سورٹ آؤٹ ہوں گی, اینڈ پچھلے چند مہینے میں کورونا کی وجہ سے میاں صاحب تو یعنی ان کی پریونٹیو تو ضرور ہو رہی ہے, ٹریٹمنٹ پر ایکٹیو کوئی انٹروینشن نہیں ہو رہی. تو ابھی سمجھا جائے کہ فی الحال تو کچھ عرصے تک نہیں جب جائیں تک گے. ان کا میڈیکل سیٹل نہیں ہوگا نہیں جائے گا. چونکہ آپ نے میرے حوالے سے سوال کیا تو میں آپ کو اپنا بھی بتا دوں. میرا پاناما میں نام نہیں تھا. میرا 20 اپریل کی سپریم کورٹ کی ججمنٹ میں کوئی نام نہیں ہے. جو JIT بنی جو ان یوزل تھی اور ایک مانیٹرنگ جج لگائے گئے, اٹ از انپریسیڈنٹڈ ان دی جوڈیشل ہسٹری آف پاکستان. اور کوئی ڈائریکشن JIT کی آپ اگر دیکھیں گے کہ اس کی جو TOR ہے اس میں کوئی یہ نہیں ہے کہ ساتھ ڈال کے ویسٹ دیکھیں. اور UK کوالیفائڈ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ 74 اس کو یہ کہا جاتا ہے کہ جی 1981 سے 2001 آپ پارلیمنٹیرینز اور منسٹر رہے, آپ نے ٹیکس ریٹرن فائل نہیں کی. اسے کیٹاگورک ایلیگیشن. میں نے اس کا فورنزک آڈٹ کروایا یہاں. آئی ول نیور مس ریٹرن. 20 منٹ کا بھی ڈیلے نہیں کی. پاکستان مسلم لیگ کے سینئر رہنما اسحاق ڈار سے BBC اردو کے جاوید سومرو نے بات کی. تازہ ترین خبروں کے لیے آپ جب چاہیں ہماری ویب سائٹ پر آ سکتے ہیں. یہاں آپ کو دنیا بھر سے خبروں کے علاوہ تجزیے, تبصرے, تصاویر اور ویڈیوز بھی ملیں گی. پتہ ہے bbc.com/urdu. آخر میں آپ کو یاد دلاتے چلیں کہ آج کے سیرین کا بڑا موضوع تھا پشاور میں مدرسے میں ہونے والا دھماکہ. صوبہ خیبر پختونخوا کے دارالحکومت پشاور میں ایک مدرسے سے متصل مسجد کے اندر ہونے والے دھماکے میں حکام کے مطابق کم از کم 8 افراد ہلاک اور 90 سے زیادہ زخمی ہوئے ہیں. پولیس کے مطابق یہ دھماکہ پیر کی صبح پشاور کی دیر کالونی میں واقع مسجد و مدرسے میں اس وقت ہوا جب تدریس کا عمل جاری تھا. پولیس کا کہنا ہے کہ ابتدائی تحقیقات سے لگتا ہے کہ 5 سے 6 کلو دھماکہ خیز مواد استعمال کیا گیا جسے ایک بیگ میں رکھا گیا تھا. آپ مجھ سے ہمارے دیگر ساتھیوں سے ٹویٹر پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں. میرا ٹویٹر ہینڈل ہے @alianazki. آج سیرین میں اتنا ہی. آپ چاہیں تو ہم سے ہمارے فیس بک اور ٹویٹر پیجز پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں. کل پھر حاضر ہوں گے. تب تک تازہ ترین خبروں کے لیے ہماری ویب سائٹ bbc.com/urdu دیکھتے رہیے. alianazki کو اجازت دیجیے.